ना ना गया जा कथम बरा दे आई तक हम नहीं है शानी ईरान के शिदाकार व सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातहू जानन निमई यमो या तमिस वजूहम बिकहरी आईदी जालिमीन जम्मतल काफिरीन अल्लाह Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. और अल्लाह ताला हम पूरी उम्मत के लिए रहे और यहाँ पर जितने भी हैं मेहमान आज हमारे यहाँ अल्लाह ताला भलाई جناب چوکری میرا جی بھیا صاحب چیئرمین ادارے ایمرجنسی من لگ بھگ اخ ساس پیشنٹ مگر یل وچان پانچو ساسو من ستھ فیصدی پیشنٹ تم ان ٹینشنی کیئر ضرورت علاج آسان کی واریاہ فائدہ چھ امی کیاز کہ اس پرائیویٹ سیکٹرس من نو پرافٹ نو لاس مس نو تھرو ایس اینڈ ڈسٹنگ سیزنز اف دی ایس ان دی فرنٹ روز اینڈ آل ادر ایریاز السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ آئی ایم ناٹ پریپیئر ٹو سپیک آن دس اوکیزن آئی تھاٹ ایوری تھنگ مسٹ ہیو بین ڈن بائی ناؤ جو بھی کہا گیا ہے اس بارے میں میں ایک ہی لفظ کہوں گا کیونکہ یہ میڈیکل فیکلٹیز بالخصوص جو ڈیسک پہ تشریف فرما ہے سپرنٹینڈنٹ سکمز سی ایم او صاحب ڈاکٹر نوید صاحب آئی ڈی ہاسپٹل سے ہمارے سپرنٹینڈنٹ صاحب اور پرویز صاحب اور یہاں پر جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا زمانہ ہے اس وجہ سے ہر ایک ٹیکنالوجی میں کافی بدلاؤ آیا ہوا ہے اس کے بعد یہاں پر آپ کے لیے تھوڑی سی ہم نے آپ کو اور مزید تکلیف پی اے بھائی یہاں سے انشاءاللہ جائیں گے نہیں ہم علیہ الا البلاغ روبی چیف انفورسمنٹ آفیسر مسٹر شعلہ احمد چیز صاحب بھی تشریف رہا ان کا بھی ایک کلی دور منسپلٹی کا ایک انہوں نے مجھے معذرت مانگی کیونکہ آؤٹ سائڈ جانا تھا میں ان کا بھی شکر کروں ان کے عملے کا وارڈ صاحب کا شکر کروں دے آر ویری ڈیلیور ویری گڈ گڈ رول دیئر ایم تھینکفل ٹو آل آف ڈگنیٹیز ان شاء اللہ اسی نیک کلمات کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہم کے آگے بھی ان شاء اللہ دیتے رہیں گے تھینکفل ٹو آل آف آپ سب کو میری طرف سے بلکہ میں کہہ رہا ہوں اس سے مبارک اس لیے کہ وقتاً فوقتاً آپ ہم نے ادھر اوقاف گوشے کو اپنی خدمات سے نوازتے ہیں میں آپ کا سب کا شکر گزار ہوں آج کے اس اوکیزن پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہاں پر وادی کشمیر کے مایہ ناز ہستیوں نے مختلف ڈاکٹر صاحبان ہیں جو ایچ او ڈیز بھی ہیں اور مختلف عہدوں پہ براجمان بھی ہیں
जिनमें मुख्तलिफ डिपार्टमेंट से वाबस्ता चाहे पी एच ई है, पी डी डी है, श्रीनगर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है, पुलिस है और महकमा हालत से वाबस्ता जितना भी मेरा अमला और उलमाए दीन और यहाँ पर तशरीफ फरमा मेरे बुजुर्ग मोहतरम गुलजार साहब, सबका मैं ज़ाती तौर से पूरी मैनेजमेंट की तरफ से पहले शुक्रिया अदा करता हूँ और अल्लाह ताला की दस्तुबुदुआ के और बारगाह में दस्तुबुदुआ हूँ कि अल्लाह ताला इंशाल्लाह इंशाल्लाह हमें इस काम को मजीद चार चांद लगाने के लिए इंशाल्लाह और तौफीक बख्शे। आज आप देख रहे हैं कि ये जो हमने डायग्नोस्टिक सेंटर गौसिया शफाखाना का यहाँ पर इनॉग्रेट किया है, इंशाल्लाह मैं मुस्तकबिल में चाहूंगा कि गौसिया के नाम से एक बड़ा हॉस्पिटल, एक बड़ा एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जो हम इंशाल्लाह जो हमारे मंसूबे में है हम इंशाल्लाह उस पर भी कारबंद है, उस पर भी मैं काम कर रहा हूँ। वो सिर्फ इस इलाके पे जो मेरे एसोसिएटेड एरियाज हैं यहाँ पे सराय पाइन, महाराजाबाद, हरि सिंह पुनीखन, हरि सिंह स्टेट, वट एवर, जिस तरह अभी इदारा गौसिया वादी के मुख्तलिफ मराकज से, वादी के दूसरे अजला से लोग यहाँ पर फैजाब होके जाते हैं नो प्रॉफिट नो लॉस की स्कीम पर। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर बिल्कुल हमने इलाज मुआवजा के साथ साथ जो डायग्नोस्टिक सेंटर को हमने शुरू किया है उसमें आप 50% नहीं, मैं कहूँगा 70% रिबेट देते हैं हम लोगों को, क्योंकि हम यहाँ पर उनको वो चार्जेस नहीं करते हैं, कोई रेंट नहीं देना पड़ता है, कोई बिजली फीस उनको कोई सेलरी चार्ज नहीं चढ़ाते हैं, बिल्कुल जो हमारा रेजेंट कॉस्ट होता है जो उसमें अद्वियात लगते हैं हम सिर्फ उनसे वही रिकवर करते हैं, रेस्ट जो हमारा उस पर सर्विसेज जाता है चाहे वो हमारे एम्प्लॉयमेंट के हवाले से हो चाहे दूसरे मामला से हो वो इदारा अवकाश गौसिया खुद बर्दाश्त कर रहे हैं। लेकिन वो पैसा आपका सवाल होगा कि आता कहाँ से, जो मैंने पहले भी कहा अभी भी कहूँगा, ये पैसा सिर्फ उम्मत का पैसा है जिसकी निगरानी में और मेरे रुफका करते हैं, एक एक पाई का हिसाब रखते हैं, तब जाके मोदी पे हम इंशाल्लाह खर्च करते हैं। तो मैं इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि जिन डॉक्टर साहब ने यहाँ पे आज तशरीफ लाया, जिन्होंने यहाँ पर आज अपना कीमती वक्त, चाहे वो डायरेक्टर स्किल्स हैं, चाहे वो डायरेक्टर हेल्थ हैं, चाहे वो हमारे डिप्यूटीज हैं, एचओडीज हैं डिफरेंट हॉस्पिटल से वापस, मतलब कितनी तमाम में यहाँ पे सभी का मैं मन में मशकूर हूँ, लेकिन इस एक्सपेक्टेशन के साथ कि वो भी हमें वक्तन फवक्तन अपने जरीन ख्याल से नवाजते रहेंगे और जब भी हमें लगे कि उनकी जो दरकार, उनकी खिदमत इदारा को उम्मत को दरकार है, तो इंशाल्लाह एक्सपेक्ट करूंगा वो भी आएंगे और हमें अपने नेक मशवरात से नवाज दे रहेंगे।